अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या आप जानते हैं चाय न मिलने पर कुछ अफराद को सर दर्द क्यों होता है और कुछ अफराद के चेहरों पर डिंपल क्यों होते हैं? या फिर क्या आपको पता है कुछ अफराद नींद के दौरान बातें क्यों करते हैं? और 2023 किन 3 सितारों के लिए खुशकिस्मत साल साबित होगा? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं आज के इस अमेजिंग सफर पर। फैक्ट नंबर 1, अगर आपसे सवाल किया जाए कि क्या ऐसा मुमकिन है कि आप बेवक्त वक्त 2 मुल्कों में मौजूद हों, ये सुनकर आप शायद सवाल करने वाले को बेवकूफ कहेंगे, लेकिन आज हम आपको हैरान कर देंगे कि ऐसा बिल्कुल मुमकिन है। दुनिया में एक ऐसा होटल मौजूद है जहां आप बेवक्त वक्त 2 मुल्कों में मौजूद होते हुए सो सकते हैं। जी हाँ, अगर आप बेवक्त वक्त 2 मुल्कों में क़याम करना चाहते हैं तो आपको फ्रांस और स्विट्जरलैंड के सरहदी इलाके लाक्योर में कायम होटल आरबीज पर जाना होगा। ये होटल एक ऐसी मुनफरिद जगह पर कायम है जिसके अंदर से ही फ्रांस और स्विट्जरलैंड की सरहदें गुजरती हैं। इसी वजह से ये दुनिया का वाहिद होटल है जो एक साथ 2 ममालिक में वाक़ है। इस होटल के कुछ कमरे ऐसे हैं कि उसका आधा हिस्सा फ्रांस और आधा स्विट्जरलैंड में है। इसी वजह से अगर मेहमान इन कमरों में सोए तो उनका सर स्विट्जरलैंड और टांगे फ्रांस में होती हैं। यहाँ ये बात सच साबित हो गई कि इस होटल में क़याम करने वाला मेहमान बेवक्त वक्त 2 मुल्कों में नींद पूरी कर सकता है। फैक्ट नंबर 2, अक्सर अफराद को लगता है कि जैसे वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है, जैसे उसको पर लग गए हैं। यहाँ तक कि किसी साल के इख्तिताम पर लगता है कि ये बरस तो बहुत तेजी से गुजर गया, या ऐसा महसूस होता है कि गुज़श्ता हफ्ते या महीने की किसी तकरीब या छुट्टी को गुजरे बरसों बीत गए हैं। तो ऐसा क्यों होता है? यानी वक्त बहुत तेजी से गुजरता हुआ क्यों महसूस होता है? इसका जवाब बहुत दिलचस्प है। वैसे ही इससे पहले ये जान लें कि बड़ों के मुकाबले में बच्चों को वक्त बहुत सुस्त रवि से गुजरने का एहसास होता है। इसका जवाब हमारे दिमाग में छुपा है। एक तहकीक के मुताबिक जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो हमारे दिमाग की अंदरूनी घड़ी की रफ्तार सुस्त हो जाती है, जिसके नतीजे में जिंदगी तेज रफ्तार महसूस होने लगती है। एक तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि किसी मुनफरिद सरगर्मी के नतीजे में दिमाग से खारिज होने वाले हार्मोन डोपामाइन के अखराज की शरह में 20 साल की उम्र के बाद कमी आने लगती है, जिसके बायस हमें महसूस होता है कि वक्त बहुत तेज रफ्तार से गुजर रहा है। फैक्ट नंबर 3, हर नए आने वाले साल को लोग खुशी और सलामती की साल के तौर पर याद रखने की दुआ करते हैं। कुछ लोग नए साल में नई जिंदगी के आगाज की भी मंसूबाबंदी करते हैं, तो कई अफराद अपने कैरियर को तरजीह देते हैं। कोई भी इंसान ये नहीं जानता कि नया साल उसके लिए कैसा साबित होगा, लेकिन हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि माहिरीन ने 2023 के लिए किन सितारों को खास करार देते हुए उनके लिए क्या पेशगोई की है। माहिरीन ने नए साल के लिए 12 सितारों में से 3 सितारों को मुंतखब किया है। आइए जानते हैं कि इन सितारों के हवाले से माहिरीन ने क्या बताते हैं। बुर्ज अकरब, आने वाला साल आपके लिए बहुत कुछ लाने वाला है, लिहाजा एक शानदार और मसरूफ साल के लिए तैयार हो जाएं। आपको बहुत सारे बेहतरीन मौके मिलेंगे और आपको हर एक से भरपूर फायदा उठाने के लिए तैयारी कर लेनी चाहिए। जो भी काम करें उसे मुकम्मल यकीन के साथ करें और कोई भी नया काम करने से खौफजदा ना हो। अगर आप कोई रिस्क लेना चाह रहे हैं तो उस काम को जरूर करें। इस साल किस्मत आपका साथ देगी। नंबर 2, बुर्ज मीज़ान। 2023 मीज़ान के लिए एक ऐसा साल होगा जिसमें उन्हें जिंदगी की सच्ची मोहब्बत मिलने के इम्कानात हैं। निजी ताल्लुकात के हवाले से ये साल उनके लिए बेहतरीन साबित होगा। बहुत सी परेशानियां और मुश्किलात उस साल हल होने के वाज़े आसार हैं। इसके अलावा कई बेहतरीन मौके आप लोगों का इस साल इंतजार कर रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि मीज़ान भी उन्हीं 3 सितारों में से है जो 2023 के लिए खुशकिस्मत साबित होने वाले हैं। बुर्ज जूज़ा। अजराम फल्की के माहिरीन के मुताबिक 2023 जूज़ा के लिए खुशकिस्मत सालों में से एक होगा। इस साल आप अपने अहदाफ को तरजीह दें और साल 9 में आपके तमाम ख्वाब पूरे होने के आसार नजर आ रहे हैं। ये खुशकिस्मत साल आपको अपनी ख्वाहिशात के हुसूल में मदद देगा, चाहे वो मुलाजमत में प्रमोशन हासिल करना हो, शादी हो या तालीम हो। फैक्ट नंबर 4, लोगों के मुस्कुराते चेहरों पर डिंपल काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, मगर डिंपल या गड़े बहुत कम चेहरों पर नजर आते हैं। डिंपल गालों के एक या दोनों जानिब हो सकते हैं, मगर सवाल ये है कि ये खुसूसियत चंद चेहरों का ही हिस्सा क्यों बनती है। अक्सर अफराद का मानना है
کہ ایسا جنیاتی طور پر ہوتا ہے، مگر اس بارے میں کافی بحث بھی ہوتی ہے۔ تو کتنے افراد کے چہروں پر ڈمپل ہوتے ہیں؟ اس کا درست تخمینہ لگانا تو ممکن نہیں، مگر 2300 سے زیادہ افراد پر ہونے والی ایک تحقیق میں 37% افراد کے گالوں پر ڈمپل دریافت ہوئے۔ ماہرین کے خیال میں چہرے کے ایک مسل اس حوالے سے اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ مسل چہروں کے تاثرات کے لیے اہم ہوتا ہے اور اس کی مدد سے ہی ہم مسکراہٹ کے دوران منہ کے کونوں کو اوپر اٹھانے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ڈمپل والے چہروں پر یہ مسل ممکنہ طور پر 2 حصوں میں تقسیم ہو کر نیچے کی جانب ڈھلکتا ہے۔ ایک حصہ منہ کے کونوں سے جڑ جاتا ہے، جبکہ دوسرا منہ کے کونوں کے نیچے والے حصے سے منسلک ہو جاتا ہے، جبکہ اوپر موجود جلد سے بھی جڑا ہوتا ہے۔ مسلز کی اس تقسیم کے نتیجے میں مسکراتے ہوئے گالوں پر ڈمپل نمایاں ہوتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 5، کیا آپ چائے پینا پسند کرتے ہیں؟ تو کیا کبھی آپ نے غور کیا کہ کسی دن اس گرم مشروب کے نہ ملنے سے سر درد کیوں ہونے لگتا ہے؟ جی ہاں، واقعی یہ حقیقت ہے کہ چائے یا کافی پینے کے عادی افراد کو اگر ان کی پسند کا مشروب دستیاب نہ ہو تو انہیں سر درد کا سامنا ہوتا ہے۔ اس کا تجربہ متعدد افراد کو ہوتا ہے، خاص طور پر اس وقت جب چائے پینا معمولات زندگی کا اہم حصہ ہو۔ اس کے پیچھے چھپی وجہ کافی سادہ ہے اور وہ ہے کیفین۔ اگر آپ چائے یا کافی پینے کے عادی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جسم کو کیفین کی عادت ہو گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر آپ دن بھر چائے کے کئی کپ پینے کے عادی ہیں تو اس مشروب سے دوری کے باعث سر درد کا سامنا ہو سکتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے کافی کے شوقین افراد کو ہوتا ہے۔ کیفین سے دماغ کے ارد گرد موجود خون کی شریانیں سکڑ جاتی ہیں اور جب کسی وجہ سے کیفین سے دوری اختیار کرنا پڑے تو یہ شریانیں پھر پھیل جاتی ہیں، جس سے سر درد کا احساس ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 6، ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی فرد نیند کے دوران باتیں کرتا ہو یا کبھی کسی سے اس بارے میں سنا ہو۔ اگرچہ نیند میں باتیں کرنے کی عادت بچوں میں زیادہ عام ہوتی ہے، مگر ہر عمر کے افراد کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے۔ 2010 کی ایک تحقیق میں بتایا گیا تھا کہ 2/3 بالغ افراد زندگی میں کم از کم ایک بار نیند میں باتیں کرتے ہیں۔ اسے کوئی عارضہ تصور نہیں کیا جاتا، بلکہ انسانوں کی نیند کا عام رویہ سمجھا جاتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ آخر لوگ نیند میں باتیں کیوں کرتے ہیں اور اس کی وجہ کیا ہے؟ ماہرین ابھی تک یہ نہیں جان سکے کہ لوگ کیوں نیند میں باتیں کرتے ہیں، مگر اس حوالے سے تحقیقی رپورٹس میں کچھ اشارے ضرور سامنے آئے ہیں۔ ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ بیداری اور نیند کے دوران باتیں کرنے کے انداز میں مماثلت پائی جاتی ہے، یعنی لوگ روزمرہ میں بات کرنے کے جن اصولوں پر عمل کرتے ہیں، نیند کے دوران بھی وہ ان اصولوں پر عمل کرتے ہیں۔ ویسے تو لوگ کچھ بھی بول سکتے ہیں، مگر ایک تحقیق میں دریافت کیا گیا کہ زیادہ تر افراد لفظ نہیں یا نو کا استعمال نیند کے دوران سب سے زیادہ کرتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 7، ہم نے فلمی شخصیات اور دنیا کے امیر ترین لوگوں کو تو شاہانہ زندگی گزارتے دیکھا یا ان کے بارے میں سنا ہے، لیکن کیا آپ نے کبھی سنا ہے کہ کتا بھی شاہانہ زندگی گزار سکتا ہے؟ اگر نہیں سنا تو ہم آپ کو آج کی اس اعلیٰ نسل کے امیر ترین کتے کے بارے میں بتائیں گے جو نامور شخصیات کی طرح شاہانہ زندگی گزار رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق گنتھر فور نامی جرمن شیفرڈ کے احساسوں کی مالیت تقریباً $500 ملین ہے۔ اس کے پاس کئی مہنگی گاڑیاں اور بنگلے ہیں اور اس کی دیکھ بھال کے لیے بھی کئی ملازمین موجود ہیں۔ اس لحاظ سے اس کا شمار دنیا کے امیر ترین کتوں میں ہوتا ہے۔ جرمن شیفرڈ کتے کو زیادہ تر پراپرٹی اس کے مالکن کارلوٹا لیونسٹائن سے وراثت میں ملی، کیونکہ لیونسٹائن کا ایک ہی بیٹا تھا جس نے خودکشی کر لی تھی، اور ایسی صورتحال میں لیونسٹائن نے 1992 میں مرنے سے قبل ایک ٹرسٹ بنائی اور اپنی ساری دولت اپنے پالتو کتے کے نام کر لی۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹنگ ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور سب سے مزیدار فیکٹ کون سا لگا کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے تو آپ کا بہت شکریہ۔ اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن سے نوٹیفیکیشن فار آل پر کلک کر لیں۔ اب ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں ملاقات، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔